अरे अश्लील है संसद की भाषा देखिए। और मत्स्यगंधा फिर कोई होगी किसी रिश्क का शिकार, दूर तक फैला हुआ गहरा कुहासा देखिए। बहुत खूब। और जो उलझ कर रह गई है फाइलों के जाल में, गांव तक वो रोशनी आएगी कितने साल में। और बूढ़ा बरगद साक्षी है किस तरह से खो गई रमसुधी की चौपड़ी सरपंच की चौपाल में। और खेत जो सीलिंग के थे सब चक में शामिल हो गए, हमको पट्टे की सनत मिलती हुई है तो ताल में। और मैंने अदब से हाथ उठाया सलाम को, अदब से हाथ उठाया सलाम को, समझा उन्होंने इससे है खतरा निजाम को। और चोरी न करें झूठ न बोले तो क्या करें, चूल्हे पे क्या वसूल पकाएंगे शाम को। चोरी न करें झूठ न बोले तो क्या करें, चूल्हे पे क्या वसूल पकाएंगे शाम को। बघेल साहब साक्षी है कि जब ये मैंने ये कुछ पंक्तियां जब मैंने लिखी थी उस समय तक समाजवादी पार्टी का मतलब वो गठन भी नहीं हुआ था। कि काजू भुनी प्लेट में विस्की गिलास में, ये बात प्रोफेसर साहब को भी कि जितनी पत्तियां आदरणीय एसपी सिंह बघेल को याद है उतनी प्रोफेसर राम गोपाल यादव जी को भी याद है। तो हम क्या कहें बीच में। काजू भुनी प्लेट में विस्की गिलास में उतरा है रामराज विधायक निवास में। अब पक्के समाजवादी है तस्कर हो या डकैत, इतना असर है खादी के उजले लिबास में। और आजादी का ये जश्न मनाए हुए किस तरह जो आ गए फुटपाथ पर घर की तलाश में। और पैसे से आप चाहें तो सरकार गिरा दें, संसद बदल गई है यहाँ की नखास में। और जनता के पास एक ही चारा है बगावत, ये बात कह रहा हूँ मैं होशो हवास में। और खुद ही सुकरात की हो या कि नहीं, उससे पहले एक कुछ पंक्तियां पढ़ना चाहूंगा कि जितने हरामखोर थे कुर्बो जवार में, प्रधान बन के आ गए अगली कतार में। और दीवार फाड़ने में इनका रिकॉर्ड था, वह चौधरी बने हैं उम्र के उतार में। तो बंजर जमीन पट्टे में जो दे रहे हैं आप, ये रोटी का टुकड़ा है मियादी बुखार में। और जब 10 मिनट की पूजा में घंटों गुजार दें, समझो कोई गरीब फंसा है शिकार में। आप सम्मान कर रहे हैं, मैंने लिखित दस्तावेज लिख दिया है कि दर्द के दरिया में अश्कों की रवानी है गजल। दर्द के दरिया में अश्कों की रवानी है गजल, उसने फितरत से मुसलसल छेड़खानी है गजल। ढूंढते हैं जाफरी, अली सरदार जाफरी, ढूंढते हैं जाफरी अगर मार्क्सवादी सुर्खियां, भाई बेकल की नजर में जाफरानी है गजल। और खुद ही सुकरात की हो या की हो रुदात गांधी की, सदाकत जिंदगी के मोर्चे पर हार जाती है। फटे कपड़ों से तन ढाके गुजरता हो जहां कोई, समझ लेना वो पगडंडी अदम के गांव जाती है। आदम जी कुछ कविता। वो जिसके हाथ में छाले हैं पैरों में दिवाई है, उसके दम से रौनक आपके बंगलों में आई है। उसी के दम से रौनक आपके बंगलों में आई है। इधर एक दिन की आमदनी का औसत है 54 का, उधर लाखों में गांधी जी के चेलों की कमाई है। इधर एक दिन की आमदनी का औसत है 54 का, उधर लाखों में गांधी जी के चेलों की कमाई है। और रोटी कितनी महंगी है ये वो औरत बताएगी जिसने जिस्म गिरवी रख के कीमत चुकाई है। जिसने जिस्म गिरवी रख के कीमत चुकाई है। और उर्दू में परंपरा रही है दुआई गजल लिखने की कि जो शाहे वक्त हो उसकी शान में लिखा जाता है। मैंने लिखा कि आंख पर पट्टी रहे, बघेल साहब साक्षी हैं
کہ آنکھ پر پٹی رہے اور آنکھ پر تالا رہے، اپنے شاہ وقت کا یوں مرتبہ اعلیٰ رہے، اور دیکھنے کو دے انہیں اللہ کمپیوٹر کی آنکھ، سوچنے کو کوئی بابا بالٹی والا رہے۔ بابا بالٹی والا ایک سنگٹھن کے اس کے چیئرمین تھے، دیکھنے کو دے انہیں اللہ کمپیوٹر کی آنکھ، سوچنے کو کوئی بابا بالٹی والا رہے، اور طالب شہرت ہے کیسے بھی ملتی رہے، آئے دن اخبار میں پرتبھوت گھوٹالا رہے۔ اور یہ شعر تو ٹھیک بگھیل صاحب کو سمرپت ہے کہ ایک جن سیوک کو دنیا میں عدم کیا چاہیے، 4-6 چمچے رہے، مائک رہے، مالا رہے۔ میں درویش بنا دیتا ہے، عالم ذات میں درویش بنا دیتا ہے، عشق انسان کو پاگل نہیں ہونے دیتا۔ آئیے اب اس شخصیت کے حضور لے چلوں کہ جو بہت ہی بہترین شاعر ہے اردو کے، شاعری میں سچائیاں ہیں، لفظ و معنی کا حسین امتزاج ہے۔ اس شاعر کے کلام میں ہم کو غم جانا سے غم دورہ تک کا سفر بحسن و خوبی نظر آتا ہے۔ صدیوں سے اردو غزل حیات اور کائنات کے خوشگوار اور ناگوار مسائل کو بیان کرتے کرتے جب تھک کر ٹھہرتی ہے تو شہزادہ گلریز کی شاعری سے آواز دیتی ہے۔ میں ان کی خدمت میں گزارش کر رہی ہوں کہ وہ مائک پہ تشریف لائیں۔ ان کے اس شعر کے ساتھ تو ایک ہتھیلی پر رکھ چاند ایک پر سورج، تو ایک ہتھیلی پر رکھ چاند ایک پر سورج، اور اس کے بعد کوئی مجھ سا ڈھونڈ کر لیا۔ شہزادہ گلریز بہت بہترین شاعر، جن کا اپنا لہجہ، جن کی شاعری میں بہت ہی سچائیاں ہیں، بہت عمیق گہرائیاں ہیں، سمندر کی گہرائیاں اور آسمان کی وسعتیں ہیں۔ شہزادہ گلریز صاحب سے میں گزارش کر رہی ہوں اپنا کلمہ سنائیں۔ حضرات جواب نہیں، وہ کانپور سے اس وقت بھی چل کے اس مشاعرے میں آئے، تمام اکبرآباد کی جانب سے ہم ان سے جلدی سے قبول کرتے سلام کرتے ہیں۔ کیا بات ہے، میں اس شعر کے ساتھ تلاش میں نئے لفظوں کی روز کھو جانا، اور پھر اپنی آنکھیں کتابوں میں رکھ کے سو جانا۔ کیا کہنے تلاش میں نئے لفظوں کی روز کھو جانا، پھر اپنی آنکھیں کتابوں میں رکھ کے سو جانا۔ اور ایک شعر اور سنیں کہ نہ جانے کس لیے تلوار پھینک دی اس نے، نہ جانے کس لیے تلوار پھینک دی اس نے، میں اس کی فتح کا اعلان کرنے والا تھا، میں اس کی فتح کا اعلان کرنے والا تھا۔ اب ملاحظہ فرمائیں، یہ 2-3 شعر پیش کر رہا ہوں۔ عرض کیا ہے کہ میں اس کی فتح کا اعلان کرنے والا تھا، اور ملاحظہ فرمائیں مطلب پیش کرتا ہوں کہ مثال جیب لب التماس خالی تھا، مثال جیب لب التماس خالی تھا، غضب کی پیاس تھی لیکن گلاس، غضب کی پیاس تھی لیکن گلاس خالی تھا۔ اور شعر سنیں کہ کسی شریف پڑوسی کی تھی تلاش اسے، کسی شریف پڑوسی کی تھی تلاش اسے، مگر مکان میرے گھر کے پاس خالی تھا، مگر مکان میرے گھر کے پاس خالی تھا۔ اور بلیک بورڈ پہ لکھی تھی ایک غزل گلریز، بلیک بورڈ پہ لکھی تھی ایک غزل گلریز، کتابیں چیخ رہی تھی کلاس خالی تھا، کتابیں چیخ رہی تھی، بلیک بورڈ پہ لکھی تھی ایک غزل گلریز، کتابیں چیخ رہی تھی کلاس خالی تھا۔ دونوں ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں، دونوں ایک دوسرے سے ڈرتے ہیں، اور وہ سنورتے ہیں دیکھ کر مجھ کو، وہ
مجھ کو جن سے خود آئینے سمرتے ہیں، جن سے خود آئینے سمرتے ہیں، اور ملنا کی شخص میں خاص طور سے کہ ملنا تو اس نے چھوڑا ہے، لیکن ملنا تو اس نے چھوڑا ہے، لیکن لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں۔ ملنا تو اس نے چھوڑا ہے، ملنا تو اس نے چھوڑا ہے، لیکن لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں۔ اب یہ غزل کا مطلب عرض کرتا ہوں کہ وہ بات بات پہ پلکیں کہاں بھگوتے ہیں، وہ بات بات پہ پلکیں کہاں بھگوتے ہیں، بڑے سلیقے سے خوددار لوگ روتے ہیں، بڑے سلیقے سے وہ بات بات پہ پلکیں کہاں بھگوتے ہیں، بڑے سلیقے سے خوددار لوگ روتے ہیں، بڑے سلیقے سے خوددار لوگ روتے ہیں۔ اور وفا شعار سراپا خلوص پھول مزاج، وفا شعار سراپا خلوص پھول مزاج، کہانیوں میں یہ کردار اب بھی ہوتے ہیں، کہانیوں میں یہ کردار اب بھی ہوتے ہیں، اور وہ زندگی کے فرائض کو جانتے ہی نہیں، وہ زندگی کے فرائض کو جانتے ہی نہیں۔ بہت سے لوگ تو سانسوں کا بوجھ ڈھوتے ہیں، کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت سے لوگ تو سانسوں کا بوجھ ڈھوتے ہیں۔ سے کانٹا نکالا جاتا ہے، لہو کے داغ لہو سے بھی لوگ دھوتے ہیں، لہو کے داغ لہو سے بھی لوگ دھوتے ہیں۔ اور کئی رتوں سے جنہیں انتظار ہے تیرا، کئی رتوں سے جنہیں انتظار ہے تیرا، وہ اپنی آنکھیں دریچوں میں رکھ کے سوتے ہیں، وہ اپنی آنکھیں دریچوں میں رکھ کے سوتے ہیں، اور بجائے سینے کے آنکھوں میں دل دھڑکتا ہے، بجائے سینے کے آنکھوں میں دل دھڑکتا ہے۔ یہ انتظار کے لمحے عجیب ہوتے ہیں، یہ انتظار کے لمحے عجیب ہوتے ہیں، اور وہ بات بات پہ پلکیں کہاں بھگوتے ہیں، بڑے سلیقے سے خوددار لوگ روتے ہیں۔ کیا بات ہے، کیا سوچ لو تو، سوچ لو تو جواب دے دینا، سوچ لو تو جواب دے دینا۔ کیا کہنے ہیں، جاؤ مہلت ہے زندگی بھر کی، اور اس کا جسم آئینہ تھا جب گلریز، اس کا جسم آئینہ تھا جب گلریز، دونوں آنکھیں تھی میری پتھر کی، اس کا جسم آئینہ تھا جب گلریز، دونوں آنکھیں تھی میری پتھر کی۔ سوچ لو تو جواب دے دینا، جاؤ مہلت ہے زندگی۔ کیا کہنے، کیا کہنے، اور پرانی بات، جوانی کی بات نہیں، اب جوانی کی بات تو بہرحال اچھا نہیں، یہ ملاحظہ فرمائی، اب جوانی کی بات ہے کہ کہیں ایک، یہ فلم میں بھی آ چکی ہے میری نظر، کہیں ایک معصوم نازک سی لڑکی، کہیں ایک معصوم نازک سی لڑکی بہت خوبصورت مگر سانولی سی، مجھے اپنے خوابوں کی باہوں میں پا کر کبھی نیند میں مسکراتی تو ہوگی، اسی نیند میں کسمسا کسمسا کر سرہانے سے تکیے گراتی تو ہوگی۔ کیا کہنے والا، کہیں ایک معصوم نازک سی لڑکی بہت خوبصورت مگر سانولی سی، مجھے اپنے خوابوں کی باہوں میں پا کر کبھی نیند میں مسکراتی تو ہوگی، اسی نیند میں کسمسا کسمسا کر سرہانے سے تکیے گراتی تو ہوگی۔ وہی خواب دن کی منڈیروں پہ آ کر اسے دل ہی دل میں لبھاتے تو ہوں گے، کئی تار سینے کی خاموشیوں میں
मेरी याद से झंझनाती तो हूँ। क्या बात। कभी चौंक कर सोचते सोचते कुछ, चलो खत लिखें जी में आता तो होगा, मगर उंगलियां कपकपाती तो होंगी, कलम हाथ से छूट जाता। क्या बात। मगर उंगलियां कपकपाती तो होंगी, कलम हाथ से छूट जाता तो होगा, कोई वहम मुझको सताता तो होगा, वो लोगों की नजरों से छुपती तो होगी। सफीराने हरम आते हैं, रफ्ते में तेज करो, सांस की लय तेज करो, सुए में खाना सफीराने हरम आते हैं। एक हमी को नहीं एहसान उठाने का दिमाग, वो तो जब आते हैं मायल बकरम आते हैं। मैं अपने डाइस की उस अजीम और आला शख्सियत की खिदमत में हाजिर होने जा रही हूँ कि जिनके साए में, उस सायादार शजर के साए में जाने कितनों ने बैठकर फायदा उठाया। उनके गीतों की तर्ज को लोगों ने दोहराकर अपने शायरी की मनाजिल तय की। उनके मुखड़े, उनके गीतों के बोल अक्सर कामयाब शोरा के गीतों में मैंने सुना है, और उन जाहिर सी बात है उन नज़्म के, उनके जैसा शायर आज तक तो हुआ नहीं, उनके जैसा तरन्नुम। ये वो चिराग है जिसकी रोशनी में लोगों ने अपना सफर तय किया, ये वो संगमील है जिसको देखकर लोगों ने अपने रास्ते का तयन किया। जब कभी मैंने सुबह के वक्त किसी मंदिर में आरती की आवाज सुनी है, किसी मस्जिद में अजान की आवाज सुनी है, किसी मस्जिद के सहन में कबूतरों के झुंड दाना चुगते हुए दिखाई दिए हैं, कभी झरने की कलकल की आवाज जब महसूस की है, कभी दरिया के बहने की आवाज को, जब नाव के साथ खेलते हुए चप्पू की आवाज को महसूस किया है, कभी फूलों को खिलते हुए सुबह के वक्त ओस में नहाते हुए देखा है, और कुदरत के इन तमाम नजारों को देखा है, तो महसूस किया है कि गांव की सौंधी मिट्टी में गूंधे हुए लफ्जों की वो शायरी, बेकल उत्साही की शायरी, वो अजीम शख्सियत, वो किरदार, वो शख्सियत, ना वो इज्ज अब मिलेगा, ना वो शख्सियत अब मिलेगी, ना वो किरदार अब मिलेगा। इतनी अजीम शख्सियत, इतना इज्ज कि हमेशा वो ये कहते हैं कि मैंने कुछ कहा ही नहीं, मैंने कुछ किया ही नहीं। नात, मनक़बत, छंद, गीत, गजल, चौपाई, जाने क्या क्या किन किन असनाफ सुखन में उन्होंने तबाह आजमाई की, लेकिन हमेशा यही कहते रहे कि मैंने कुछ नहीं कहा, मैंने कुछ नहीं किया। जबकि मैंने लोगों को देखा है कि बड़े शायर अपना जूता डाइस पर रखवाते हैं, लोगों से बड़े शायर कहते हैं मैं बड़ा शायर हूँ, लेकिन ये वो बलरामपुर की अजीम शख्सियत जिसने पूरी दुनिया में अपना लोहा मनवाया, लेकिन हमेशा ये कहा कि मैंने कोई शायरी नहीं की, मैंने कोई अच्छा शेर नहीं कहा। उस अजीम शख्सियत को सलाम करते हुए माइक पर बुलाने के लिए उनसे गुजारिश कर रही हूँ, पद्म श्री मोहतरम आली जनाब बेकल उत्साही साहब हमारे डाइस की इज्जत तशरीफ ला रहे हैं। अरे ये वाला नहीं, अरे ये नहीं। निराला जी हूँ, चाहे महादेवी वर्मा हूँ, जिगर हूँ, जोश हूँ, सबों ने बैठ के पढ़ा हो, सामयीन ने बड़े एहतराम से सुना है। मैं भाई श्रीवास्तव का शुक्रगुजार हूँ के साथियों का कि मुझ जैसे नाहिल को इस लायक समझा, और फिर हमारे बघेल जी, भुट्टो साहब, ये सब सियासी लोग ही आ गए हैं और अब सब कुछ पढ़ा जा चुका। मेयारी, उसलूबियाती, अलामाती, हर किस्म की शायरी आप सुन चुके हैं और बहुत अच्छा हमारे नज़ीज़ों ने सुनाया। मैं क्या पेश करूँ।